अस्सलाम वालेकुम। खैरियत से हैं भाई? आप सब लोग, बहनें, भाई सब ठीक हैं, खैरियत से हैं? चले जी, आपने अपना काम करना है कि चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है और शेयर करना है। और शेयरिंग में ये हो सकती है सबसे बड़ी आपकी हेल्प के जो आपके अच्छे ताल्लुक वाले हैं उनको लिंक शेयर कर दें, और वो अगर सब्सक्राइब भी कर दें तो ज़्यादा बेहतर होता है, फिर सुन लेते हैं लोग तो रीच बढ़ती है। ये बहुत बड़ा जो है ना, एक आप कह लें कि अगर आपको वाकई में अच्छा लगता है तो ये बहुत बड़ी आप कह लें कि एक नेकी होती है। जबकि हम दूसरी जानिब देखते हैं, ये एक आधा मिनट की मैं बात करता हूँ कि दूसरी तरफ देखते हैं जो शैतानी टोला होता है ना, वो एक्चुअली इसी के ऊपर अमल करता है। वो एक दूसरे का साथ देते हैं और हर बुराई को फैलाने में, बढ़ाने में वो कोई शर्म नहीं करते। वो धड़ाधड़ जो इंसान है वो इस काम को कर रहे होते हैं, और उसमें उनका शैतान जो उनसा होता है ना, उनका शैतान वो उनका साथ दे रहा होता है। तो वो बार बार देखेंगे कि वो उनके मैसेजेस आएंगे, लेकिन वो कोई शर्म नहीं करेंगे। लेकिन यहाँ पर ये होता है कि शैतान रोकता है। तो कोई भी अच्छी चीज़ लगे आपको, वाकई में आप उसको शेयर करें। कोई इख्तलाफ भी हो सकता है, कोई इत्तफाक भी हो सकता है। तो बहरहाल आप लोगों की कोशिशों की वजह से ना काफ़ी चैनल बेहतर हुआ। अब मैं बात करने लगा हूँ कि मौजूदा वक्त में जो पाकिस्तान के ऊपर जो बहुत थ्रॉटल अटैक है, तो एक्सटर्नल तो मैंने बताया आपको कि जो डिस्कशन हो रही है वो सारी जो थिंक टैंक है वो यही कर रहा है कि पूरी दुनिया की जो इस्टेब्लिशमेंट है वेस्ट की, और फिर अमेरिका और इधर ऑस्ट्रेलिया वगैरह, ये तमाम वो ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान जो है ना वो सी पैक का जो है ना इनिशिएट ले, यहाँ से सी पैक बने और पूरा चाइना का जो 60% एरिया है वो लिंक्ड हो बाय रोड पाकिस्तान से, और फिर ये रीच करे रास्ता ईरान, और ये फिर उसके बाद तुर्की, और ये फिर पूरे यूरोप में इंटर हो जाता है। तो अगर ये बाय ट्रेन और बाय रोड होगा तो मसला, और प्लस ये जो है ना सीधा जाके ग्वादर को, केपीटी को, और जो है ये तीनों पोर्ट्स को जो है ना ये जाके लिंक करता है। तो बाकी की जो पोर्ट्स हैं वो भी चलेंगी, लेकिन ग्वादर तो स्पेशली जो है ना बहुत ही बड़ी पोर्ट है। तो उसके थ्रू जो है ना पूरी दुनिया के साथ लिंक्ड होगा, तो ये बहुत बड़ा फ़र्क पड़ता है। नहीं चाहते वो रोकते हैं, उनको अपनी मीशत डूबती हुई नज़र आती है। और इसके ऊपर वो इन्वेस्ट करते हैं, पूरी ईमानदारी के साथ करते हैं। वो ऐसे ही इन्वेस्ट करते हैं कि जैसे हमारे इस्लाम में जो है ना हुक्म है कि आप इस तरीके से तकसीम करें और अपने फ्यूचर के हिसाब से आप प्लानिंग करें और उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट करें। लेकिन हमारे पाकिस्तान में बिलखुसूस ऐसा होता है कि जैसे कोई एक एक शॉप भी अच्छी चलती है ना, तो वो ज़कात भी देना शुरू कर देता है, खैरात भी करना शुरू कर देता है। लेकिन वो इतना एक बददियानत शख्स होता है कि अपने मुलाजमीन को पूरी तनख्वाह नहीं देता, उनको मेडिकल की सहूलत नहीं देता, और अपने इर्द गिर्द के लोगों को जो है ना फैसिलिटेट नहीं करता, और उनका पर्दा नहीं रखता, बल्कि वो उनके पर्दे फाड़ता है। और बहुत दूर जाके ना ऐसे जगहों पे वो ज़कात खैरात देता है, और अपने मुलाजमीन जो है ना वो तरस रहे होते हैं कि यार उनको किसी तरीके से फैसिलिटेशन हो। तो वो खैरात भी जो है ना वो शैतान के रास्ते के ऊपर ही देता है। ये बदकिस्मती है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें तो जो हमारे जो इस्लाम का जो मेन दर्स है ना उसके मुताबिक ये लोग चल रहे होते हैं, तो वो इस पैक को रोक रहे हैं। उनको पता है पाकिस्तान में इंतशार रखो ना, ये टूटे ना फूटे ना कुछ ऐसी सूरत हाल बने, बस ये तरसते रहें। तो उसके लिए उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को रखा हुआ है, उनके बच्चों को फैसिलिटेट करते रहते हैं। एंड में आगे जब ये रिटायर हो रहे होते हैं, ये कहते हैं यार चलो अब साल दो रह गए हैं, तो ऐसा हथौड़ा मारोगे बस हमारे जान तो जो है ना छूटे, बाकी अल्लाह खैर करेगा। ठीक है, हर एक की यही जो है ना कहानी होती है। किसी को कोई सजा नहीं देता। वो साकिब ने साहब भी कह गए हैं कि मैं किताब लिखूंगा, उसमें पढ़ लेना, मरने के बाद मेरे आ जाइए। अच्छा, तो इस वक्त में जो एक्सटर्नल है वो तो ये है, फिर वो अप्रोच कर रहे हैं, लेकिन इंटरनल किसकी मदद ले रहे हैं इस वक्त में? देखें, पीएमएलएन के ऊपर जो तनकीद जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब पे मैंने किया खुल के, और उस वक्त में की है कि शायद ही कोई कर रहा हूँ, ना पार्टी के अंदर और ना बाहर कोई नहीं कर रहा था। लेकिन मैंने हमेशा ये बात कही है कि अगर सारे के सारे जलते तवे पे बैठ के ये कहना कि शहबाज शरीफ ने 1 रुपए का कोई माली मुफाद हासिल किया, तो नहीं है।
لیکن وہ بندہ مطلب وزیر اعظم ہے پاکستان کے، وہ پولیٹیکل بندے ہی نہیں ہے، وہ اس سیٹ کے ہی نہیں ہے. اس سیٹ کے اوپر جو ہے نا مریم کو ہونا چاہیے، اور مریم کی جگہ پہ شہباز شریف صاحب کو ہونا چاہیے اگر آپ دیکھیں تو. ویسے تو اور بہت سارے لوگ ہیں لیکن نہیں باز آتے. پھر انہوں نے اپنے بھائی کو بلیک میل کیا، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے کیا. یہ ساری باتوں کے باوجود آج پاکستان جو ہے نا جو کچھ بھی ہے بہتر ہو رہا ہے. لیکن بدترین اس وقت میں جو دہشت گردی پھیلا رہا ہے نا وہ پاکستان کا میڈیا مسلسل بیٹھا ہوا یہ بتا رہا ہے کہ جناب حکومت کو یہ نہیں کرنا چاہیے، یوں نہیں کرنا چاہیے، یہ اشتہاروں کی اور جناب یہ ایڈورٹائزمنٹ کی پیداوار ہے. خان کے ساتھ زیادتی ہو گئی، ظلم ہو گیا، بانی پی ٹی آئی، فلانا پی ٹی آئی، اور ان کا کوئی کام نہیں ہے. معیشت کس جگہ پہ پہنچ گئی تھی؟ ڈیفالٹ کا نام اناؤنس کرنا بس باقی رہ گیا تھا اور ان کو اجازت نہیں مل رہی تھی، ورنہ تو یہ کیا تھا وہ ڈیفالٹ تو ہو چکے ہوں گے پاکستان، بس اناؤنس کرنا باقی ہے. یہ پی ٹی آئی کی حکومت میں پی ٹی آئی کے لوگ بڑے فخر سے بتاتے تھے کیونکہ ان کو تھا نا کہ جس دن آپ پی ٹی آئی جب پاکستان کو ڈیفالٹ اناؤنس کرو گے تو آپ کے اکاؤنٹس میں اتنے ڈالر آ جائیں گے، بلینز آف ڈالر ان سب کو ملنے تھے، بلینز آف ڈالر پاکستان کو ڈیفالٹ کروانے کے، پھر ڈی نیوکلیئر کلانے کے علیحدہ ملنے تھے، جس کے اوپر یہ لگے ہوئے تھے ڈاکٹر صاحب اور پوری ان کی جو ہے نا ٹیم لگی پڑی ہوئی تھی. تو اب یہ بات جو ہے نا تکلیف سے کہنی پڑتی ہے، نہ کہیں تو کیا کریں. اس وقت میں آپ اگر دیکھ لیں کہ پورے میڈیا کا جس کو ٹاپ سے لیڈ کر رہا ہے جیو اور باقی سارے، کوئی نہیں بتا رہا پاکستان میں کیا ترقی ہے، کیا خوشحالی ہے، کن مصیبتوں سے باہر نکلا ہوا ہے. ایک ہی گانا ہے جس کو گانے کے لیے ان کو رکھا ہوا ہے اور وہ لوگوں کے دماغ کو جو ہے نا اسی طرح سے مفلوج کر رہے ہیں جیسے انہوں نے 2017 میں کیا تھا، 16 میں کیا تھا، 14 میں کیا تھا. مبارک ہو، یہ مبشر لقمان تھا، ذلیل شخص، پہلی شہادت حاصل کرنے والا. اور وہ شہادت حاصل کرنے والا جو تھا نا بندہ، وہ پولی کلینک ہاسپٹل میں آیا تھا، ٹھیک ہے. تو جو وہاں پہ موجود بندے نے خود مطلب میرے سے بات ہوئی، بہت عرصہ ہو گیا، وہ کہتا ہے کہ اس کو لا کے ایک روم میں یعنی کہ پٹی شٹی کریں گے تو جانے دیں گے، وہ چھوٹی موٹی زخم تھی. تو یار میں کیا بتاؤں، پھر وہ جو ہے نا بندوں تک پہنچ جاتے ہیں. وہ بھاگ گیا تھا اٹھ کے اسٹیچر سے، اس کو موقع ملا وہ بھاگ گیا تھا. اس کے کان میں کسی نے ڈالا تھا کہ تجھے مارنے والے ہیں، ٹھیک ہے. وہ بھاگ گیا تھا اٹھ کے. اب میں اس سے زیادہ کیا کہوں. اور بدنصیبی دیکھیں کیا، مبشر لقمان نے اس شہادت کے جو شہید جو تھا وہ بھاگ گیا تھا، اس کے اوپر کوئی معافی مانگی؟ میڈیا نے معافی مانگی؟ کیا ہم غلاظت اڑاتے رہے؟ سیم اگر آج آپ دیکھ لیں وہی دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. پاکستان مصیبتوں سے باہر نکل رہا ہے. میں نہیں یہ کہتا کہ بہت ایکسیلنٹ ورک کر رہا ہے کیونکہ ان بیلنس ہوا ہوا نا، حافظ کا ڈنڈا، حافظ کا ڈنڈا، حافظ کا ڈنڈا یہ لگائی ہوئی ہے. بھیا ان کو اپنا کام کر لینے دیں. ان کو خواہ مخواہ ہیرو بنا رہے ہیں، پھر ان کے گھر والے سارے جو نا رشتہ دار تیار ہو جاتے ہیں، ہاں جی ہاں آپ کی وجہ سے، ہماری وجہ سے پاکستان بچ گیا. اور بھائی پاکستان برباد ہی آپ کی وجہ سے ہوا. باجوہ ڈاکٹرائن میں جو ڈاکٹر تھے اس کے اور کمپاؤنڈر تھے اور جو اس کی ٹیم تھی، اس کے بھانجے بھتیجے بچے نہیں تھے، وہ یہی تھے. وہ 111 بریگیڈ تھی، وہ باقی سارے یہ بریگیڈیں تھی جنہوں نے اس ملک کا بیڑا گرک کیا تھا، آئین توڑا تھا، غیر آئینی غیر قانونی کام کیے تھے. تو اس وقت میں بجائے کہ پازیٹیو ڈیبیٹ ہو، اس وقت میں آپ دیکھیں کہ نیگیٹیوٹی پھیلا رہے ہیں. یہ وقت ہے میڈیا جو ہے نا گائیڈ کرے کہ 2014 میں کیا فساد ہوئے تھے، 15 میں، 16 میں، 17 میں کیسے حکومت نکالی گئی تھی، بعد میں ہم نے کیا کیا نقصان اٹھائے. ایک لفظ منہ سے بولنے کے لیے نہیں تیار. بلکہ جو اس ملک کو جنہوں نے اپنی سیاست داؤں پہ لگا کے لٹا کے اور اس ملک کو بچایا، اس شخص کو جو ان کو جو ہے نا کرٹیسائز کر رہے ہیں. کچھ نہیں ہے جی، کچھ بھی نہیں ہے. رپورٹ کارڈ آپ سن لیں، حامد میر کا پروگرام آپ سن لیں، بیڑا گرک ہے جی اس ملک کا. یہ تو اشتہار کی حکومت. آئی ایم ایف سے جان چھوٹ گئی، کچھ معاملات بہتر ہو گئے، پوری دنیا سے جناب بہترین میسیجز آ رہے ہیں، پاکستان کی عوام خوشحال ہو رہی ہے، پاکستان کی عوام میں جو افراتفری تھی وہ ختم ہوئی ہے، کم ہوئی ہے. لوگوں کچھ نہ کچھ جو جس طریقے سے ڈوب رہے تھے اس طریقے سے نہیں ڈوب رہے، بہتری کی جانب صبر ہے. لیکن کسی کو کوئی صبر نہیں آ رہا، نہ طلعت حسین صاحب کو، وہ منیب فاروق صاحب ہیں، وہ جی اللہ تعالیٰ سے بھی استغفر اللہ، نعوذ باللہ،
शायद थोड़ा सा जो है ना, बस इस पाकिस्तान में तो स्टैब्लिशमेंट ही है, उन्हीं की मर्जी चलती है जी। बस अल्लाह ताला भी क्या है जी, बताने का उनका मकसद ये होता है। और एक दफा हो जाए, 2 दफा हो जाए, 10 दफा हो जाए, शर्म नहीं आती उस शख्स को। हैट आउट है एस्टेब्लिशमेंट का, वहां से खबरें लेके आगे देते हैं तो खबरें भी मिलती हैं ना, खबरें ही वहीं से आती हैं। तलत शाह साहब का भी यही हाल है। ये हैं वो बहुत अच्छे जिनको मैं कहता हूं कि वाकई में ये ऑनेस्ट है, लेकिन यार परसेप्शन तो आपने ही बनाना है ना। कि निकल आया उस दौर से, अब पार्लियामेंट को जो है ना अपने पैरों पे खड़ी हो रही है, एस्टेब्लिशमेंट अपनी जगह पे जा रही है ताकि उनके घर वालों को तसल्ली हो, उनकी बीवियां मार मार जो है ना वो बुरा हाल कर दें। वो तो देखो जी, मीडिया बता रहा है कि पाकिस्तान को ही हमने बचाया, इनकी क्या औकात है। हालांकि यही मीडिया जो है ना अगर पॉजिटिव रिपोर्टिंग करे, बताए कि इस मुल्क की जो हालत है ये इन बेगमात की वजह से, इनके बच्चों की वजह से, इनकी याशियां ये हैं। बैरिया टाउन में इन रेगुलरिटीज हैं, लेकिन उससे 10 गुना ज्यादा डीएचए में है। ये देखो बताए ना, क्यों नहीं बोलते। बैरिया डाकू है जी वो मलक रियाज, बस यही इनसे कहानियां सुन लो। फिर सियासतदान भी मजबूर होता है, वो कहता है कि यार तबला सरंगी इधर जा रही है, हारमोनियम इधर बज रहा है, ढोल इधर बज रहा है, मैं अपना धमाल उधर डालूं, कैसे हो सकता है। चुप हो जाता ना। लाइक सब्सक्राइब शेयर करते हैं जी, बहुत शुक्रिया आपका, अल्लाह हाफिज।